السلام علیکم دوستو ਚੈਨਲ ਫਿਲਮੀ ਲੋਕ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ। ਅੱਜ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਾਕਿस्तानी ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, स्टोरी राइटर जनाब द लेजेंड नासिर अदीब और उनके साथ पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री की मशहूर मरूफ एक्ट्रेस सैमा, इनके दरमियान का एक वाक़या आपके साथ शेयर करूँगा और साथ ही साथ ये भी आपको बताऊँगा कि कैसे फ़िल्म स्टार सैमा जब से फ़िल्म इंडस्ट्री में आई हैं तब से लेकर आज तक कैसे अपने ख़ानदान के बेशुमार अफराद को अपनी इस कमाई से पाल रही हैं, उनकी कफ़ालत कर रही हैं। दोस्तों, सारी की सारी बातें आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करेंगे, तो आपसे गुजारिश ये है कि आप मेरे चैनल फिल्मी लोग को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि इस जैसी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन हैं ये आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, नासिर अदीब साहब ने एक वाक़या बताया, एक ऐसा वाक़या कि जिसको आप सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि यार नासिर अदीब इहो जिहा काम कर दे, सैमा ने एक ही कीता सी उस टाइम। यार बहुत एक दिल अफरोज़ वाक़या है। तो बात ऐसे शुरू होती है कि दुनिया देखेगी, नासिर अदीब साहब कहते हैं कि दुनिया देखेगी उनकी एक सुपर हिट फिल्म थी और उस फिल्म ने नासिर अदीब को एक बहुत बड़ा डायरेक्टर बना दिया था। और जब भी इंसान कोई कामयाबी हासिल करता है तो बाज़ औक़ात इंसान के अंदर एक फ़िरौन जाग जाता है, तो इसी तरह का फ़िरौन नासिर अदीब के अंदर भी जाग गया। वो फ़िरौन कैसे जागा, आपके साथ सारी स्टोरी शेयर करते हैं बकौल नासिर अदीब के कि दुनिया देखेगी नासिर अदीब की एक सुपर डुपर हिट फिल्म थी। उसके बाद नासिर अदीब ने एक और फिल्म डायरेक्ट की जिसका नाम था देखा जाएगा। अब इस फिल्म की कास्ट में रेशम, सैमा और दीगर भी आर्टिस्ट थे। तो कहते हैं कि नासिर अदीब ने कि हमने शूट लेना था रावलपिंडी में गोलड़ा शरीफ के नज़दीक पीर मेर अली शाह के दरबार के साथ एक हमने सीन लेना था। वहाँ कोई इलाका था पीर मेर अली शाह के दरबार के नज़दीक, वहाँ पर एक शूट लेना था। तो कहते हैं कि हम सारा सेट जो था वो मानसेरा में ठहरा हुआ था और सैमा जी को हमने कमरा लेकर दिया था मारगला में। तो नासिर अदीब साहब कहते हैं कि 9 बजे हम उधर पहुंच गए शूटिंग सेट के ऊपर, उस लोकेशन के ऊपर मानसेरा से। रेशम भी थी, नासिर अदीब साहब कहते हैं मैं भी था और भी कई आर्टिस्ट थे जिनको उधर शूट होना था। तकरीबन 250 लोगों का ये क्रू था। उसमें टेक्नीशियंस हो गए, मुख्तलिफ जो लोग होते हैं जो कि फिल्म मेकिंग प्रोसेस में जो हिस्सा लेते हैं सारे। तो सैमा जी 10 बजे देखते रहे, 11 बजे भी नहीं आई, 12 बजे भी नहीं आई, 1 बजे आ गए। अब कहते हैं जब 1 बजे आई हैं तो मेरे अंदर का फ़िरौन जो है वो जाग गया। उस वक्त नासिर अदीब नहीं बोला बल्कि उस वक्त एक फ़िरौन बोला, एक सुपरहिट डायरेक्टर बोला। और क्या बोला, नासिर अदीब साहब कहते हैं कि तक मैं फिर उनके ऊपर बरस पड़ा। उनको मैंने बुरा भला कहा, इतनी उनकी बेइज्जती की। वो कहते हैं कि मेरे मुंह से पता नहीं कौन कौन से गुस्से में बकवास निकल गए क्योंकि फ़िरौनियत आई हुई थी। नासिर अदीब कहते हैं कि मैं नहीं था, कुछ और बना हुआ था। कहते हैं कि इस फ़िरौनियत में, इस तकब्बुर के आलम में, वो कहते हैं कि मैंने जो मुंह से बकवास करना था मैंने न दिमाग से सोचा न दिल से उसको वो किया, एनालाइज़ किया। कहते हैं मैं बकवास करता गया। आधा घंटा मैंने उसकी वो बेइज्जती की कि इस जैसी बेइज्जती हो सकता है कि किसी की तारीख़ में ना हुई हो। इतने में रेशम जी ने कहते हैं कि मेरा हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ने के बाद रेशम जी कहती हैं कि नासिर साहब हूँ बस कर दे। तो नासिर अदीब साहब कहते हैं कि जैसे मैंने गुस्से में आके यूं करके पलटा ना तो पीछे शाने के ऊपर सैम एक और हाथ आया और जब मैंने पीछे मुड़ कर देखा तो वो सैमा जी थी। और सैमा जी क्या कहती हैं कि वो मुस्कुरा कर ये कहती हैं कि नासिर साहब हुण तुसीं ए दसो कि शाट की लेना है, हुण तुसीं ए दसो कि शाट की लेना है। कहते हैं कि इतनी बेइज्जती करने के बाद, इतना बुरा भला कहने के बाद, इतनी बकवास करने के बाद उसके ऊपर कोई असर नहीं हुआ, वो मुस्कुराती रही। तो नासिर अदीब साहब कहते हैं कि मेरी आंखों से आंसू आ गए, मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। मैंने कहा यार
اتنا میں نے اس عورت کو برا بھلا کہا، یہ عورت ہے یا کوئی کیا چیز ہے، اس کے اوپر اثر ہی نہیں ہوا، اور آگے سے مسکرا رہی ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ میں نے فوراً سائمہ سے معافی مانگی۔ تو ناصر ادیب صاحب کہتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد میری 4 فلمیں ڈیڈ فلاپ ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بتایا کہ یہ تو فرعون بنا تھا اور اب یہ فرعون کا میں حال کر رہا ہوں، اس تکبر کو اس کو یہ سزا ملی اس واقعے کے بعد۔ پھر کہتے ہیں کہ ایک بہت بڑی معافی میں نے کیسے مانگی سائمہ سے، کہتے ہیں کہ باری اسٹوڈیو میں ایک بہت بڑا مجمع تھا جس میں تقریباً 200 لوگ آئے تھے، جن میں ایکٹر بھی تھے، آرٹسٹ بھی تھے، اس کے علاوہ ڈائریکٹر، پروڈیوسرز، ٹیکنیشینز، فلم انڈسٹری سے وابستہ لوگ آئے ہوئے تھے۔ تو وہ اس کے جو سرپرست تھے اس باری اسٹوڈیو میں جو تقریب ہو رہی تھی آرٹسٹ ایکٹرز کی، ان کے سرپرست یوسف خان صاحب تھے۔ تو کہتے ہیں کہ تقریب چل رہی تھی، میں بھی ادھر گیا ہوا تھا، تو میں نے یوسف صاحب کو کہا کہ مجھے 5-10 منٹ ذرا مائک پکڑا۔ انہوں نے کہا تجھے کیوں چاہیے؟ میں نے کہا میں نے ایک بات کرنی ہے ذاتی سی۔ تو یوسف خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے کر لو۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے مائک وہاں سے ان سے لیا اور بھرے مجمع میں 200 لوگ بیٹھے تھے اسٹوڈیو میں، تقریب چل رہی تھی۔ میں نے پہلے تو یہ سارا واقعہ سنایا، یہ سارا واقعہ سنانے کے بعد پھر میں نے 200 لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر سائمہ جی سے معافی مانگی، اور میں بعد میں بھی ان سے معافیاں مانگتا رہا۔ وہ کہتے ہیں آپ ابھی تک میں ان کے ساتھ ان سے معافی مانگتا رہا اسی بات کے اوپر۔ تو ایک دن سائمہ بھی میرے آگے ہاتھ جوڑ کے کہتی ہیں کہ ناصر صاحب ہن تسی مینوں معاف کر دیں۔ تو ناصر ادیب صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اس عورت کو ولی کہا ہے، میں نے سلطان رائی صاحب کو بھی ولی کہا تھا، کیونکہ ولی وہ ہوتا ہے جو ہر کسی کو معاف کر دیتا ہے۔ تو داتا صاحب کا بھی ایک واقعہ سنایا، کیا کہتے ہیں کہ داتا صاحب حج کر کے واپس آئے تو دریائے راوی کو پار کر رہے تھے، بیڑے پہ بیٹھے تھے، دریائے راوی پار ہو رہا تھا، تو ان کے ساتھ ان کے مرید بھی تھے اور کچھ لڑکے، ہوشیار قسم کے لڑکے بھی بیٹھ گئے تھے، چلاک سے، من چلے سے۔ تو ایک لڑکا کہتے ہیں کیونکہ ٹینڈ کی ہوئی تھی داتا صاحب نے، تو وہ ایک ہاتھ پھیرتا تھا تو باقی لڑکے ہنستے تھے۔ تو جو مرید تھے وہ جب کچھ کہنے لگے تو داتا صاحب نے ان کو منع کر دیا۔ جب کشتی سے اترے ہیں تو مریدوں نے کہا کہ داتا صاحب وہ انہوں نے آپ کے سر کو طبلہ بنایا، آپ کے سر کے اوپر ہاتھ پھیرتے تھے، آپ کا مذاق اڑاتے تھے اتنی بڑی ہستی کا، تو آپ نے کیوں انہیں روکا نہیں اور ہمیں روکنے کیوں نہیں دیا؟ تو داتا صاحب نے کہا کہ جب وہ خوش ہو رہے تھے تو میں کون ہوتا ہوں کہ کسی انسان جب خوش ہو تو اس کی خوشی کو روکوں؟ ٹھیک ہے کھیلتے رہے، ان کا ٹائم اچھا پاس ہو گیا۔ تو یہ تھی صفت ولیوں کی۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک دن سید نور نے ایک دعوت کی میری، اور میری کیا بلکہ دعوت تھی، ان میں مجھے بھی بلایا ہوا تھا۔ تو سید نور صاحب نے، ناصر ادیب صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کوٹھی کا اپنے کا وزٹ کروایا، تو ایک کونے میں میں نے چھوٹی سی مسجد دیکھی، تو کونے میں نے مسجد دیکھی، تو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کیا ہے، آپ لوگ اس میں نماز پڑھتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں نماز نہیں پڑھتا، بلکہ اس مسجد میں سائمہ جی نماز پڑھتی ہیں، بلکہ تہجد بھی پڑھتی ہیں، ساتھ قرآن پاک بھی رکھے ہوئے تھے، تلاوت بھی کرتے۔ تو ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ سائمہ، ناصر ادیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ سائمہ فلم انڈسٹری میں آئی ہے تو اپنے خاندان والوں کو، وہ جب سے فلم انڈسٹری میں تب سے لے کر آج تک وہ اپنے خاندان کے افراد کو پال رہی ہے، ان کی کفالت کر رہی ہے۔ اس کے خاندان کے، ان کے بہت سے بندے ایسے ہیں جو اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، ابھی تک ان کو پیسہ دے رہی ہے، ان کی کفالت کر رہی ہے، اور وہ اپنے کام سے عشق کرتی ہے۔ اس لیے سائمہ، کیونکہ فلم انڈسٹری جو اب پاکستان کی تقریباً بند پڑی ہے، تو اس وجہ سے وہ ڈراموں میں بھی انہوں نے انٹری ماری۔